गुज़िश्ता साल से ही ये बातें हो रही थी और नून लीग बिलखुसूस ये कहती हुई हमें और वुज़रा बताते हुए दिखाई दे रहे थे कि जी बजट से पहले ये तरमीम जो है मार्च तक का पहले तो हवाला दिया जा रहा था, लेकिन अब भी चाहे राना सनाउल्लाह साहब हों और दीगर, उन्होंने कहा अगली जो भी तरमीम होगी वो 28वीं तरमीम होगी। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने लास्ट वीक कह दिया था कि 3 से 4 ड्राफ्ट भी ऑलरेडी बन चुके हैं, तैयार हो चुके हैं। सो कहीं ना कहीं डिलिब्रेशंस हो रही हैं, बातचीत हो रही है पीपल्स पार्टी के साथ भी। ऑन द रिकॉर्ड आके भी वुज़रा बता रहे हैं नून लीग के कि जो उनके साथ मुलाकातें हो रही हैं, सदर साहब के साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का क्या मुलाकात करना, उसके बाद बिलावल साहब की आपको वो स्टेटमेंट भी याद होगी जब उन्होंने कहा कि मेरी इजाजत के बगैर पीपल्स पार्टी हिमायत नहीं करेगी। सो बज़ाहिर तो नजर आ रहा है मुलाकातें भी हो रही हैं और पीपल्स पार्टी को कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है। सो एक तरह से नून लीग एक मूवर्स वाले मूड में नजर आ रही है और जो शेकर्स हैं, फॉर नाउ एटलीस्ट पीपल्स पार्टी हमें उस शेकर्स का किरदार अदा करती हुई दिखाई दे रही है, जहां पर आज भी आपने देखा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब, वो भी सूबों के इख्तियार को लेके, खैबर पख्तूनख्वा के शेयर को लेके उन्होंने भी अपनी तमाम रिजर्वेशन सामने रखी हैं। सो मच सो कि केपी गवर्नमेंट के लिहाज से भी उन्होंने कहा कि अगर पंजाब से आप गंदम प्रोक्योर नहीं कर सके तो सिंध जो है वो हाजिर है, अवेलेबल है आपके लिए। सो नजर तो बज़ाहिर आ रहा है कि पीपल्स पार्टी अपना एक रिजर्वेशन और शदीद रिजर्वेशन का इजहार कर रही है, कुछ ना कुछ इनके साथ जरूर शेयर हो रहा है जिस पर वो अभी भी उनको मनाया नहीं गया है। बिलावल साहब की मुझे एक स्टेटमेंट असद साहब याद आती है गुज़िश्ता साल के आखिर में, जब उन्होंने कहा था एक ही पार्लियामेंट से 2 तरमीम काफी है, मजीद की गुंजाइश नहीं है क्योंकि आईन ऐसी दस्तावेज नहीं कि बार बार तब्दील किया जाए। सो वी विल सी कि 28वीं तरमीम, जो कि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि पीपल्स पार्टी भी इवेंचुअली जो है वो इसका साथ देगी 28वीं तरमीम की। अगर मामला लग रहा है कि दोनों जमातों के दरमियान बातचीत, आपको लग रहा है कि दोनों जमातों के दरमियान बातचीत जारी है, लेकिन मसलहतन इसको अभी तस्लीम नहीं किया जा रहा कि हाँ इस मौजू पे बात हो रही है? नेचुरली असद साहब, आपको याद है, आपको पता है कि भाई इनका एक जो भी है, इनका एक वोट बैंक भी है, लोगों के साथ जो है ये कनेक्टेड भी इनको रहना है। एक बैकलैश आएगा और पीपल्स पार्टी जो है वो चूंकि इस इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है, जब मुलाकातें हो रही हैं इनके साथ ऑफ द रिकॉर्ड जो है वो मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, तो हुकूमती सर्कल से ये खबरें फिर सामने आ रही है कि जी मुलाकात हो रही है, पीपल्स पार्टी काफी हद तक हमारे साथ है भी और काफी चीजों पर उनको मना लिया जाएगा। सो कंसेंसस के साथ बार बार जो अगर ये तूल भी पकड़ रहा है ये मामला, तो नेचुरली कहीं ना कहीं कंसेंसस डेवलप होना बाकी है और यही इशारे नून लीग की तरफ से सामने आ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी इवेंचुअली इस चीज पर रजामंद होगी आगे जो मामलात लेके चलेंगे। राना सनाउल्लाह साहब की जो बात का जिक्र आपने किया, जो एज, वोटर की एज के हवाले से जो उन्होंने एक शोशा छोड़ दिया, फिर एक लॉजिक ये दी गई कि एमपीए एमएनए का इलेक्शन चूंकि लड़ना होता है तो लिहाजा उसके लिए एज अगर 25 साल है तो वोटर की भी एलिजिबिलिटी एज जो है वो 25 साल होनी चाहिए, जबकि दोनों अलग अलग चीज है। असल जो बज़ाहिर तो इंटेंट, ऑल्दो राना साहब ने कहा कोई फॉर्मल कंसल्टेशन इस पर नहीं हो रही है, महज जो है वो तजवीज हो सकती है, क्यों इस बात का जिक्र बार बार किया जा रहा है? इस वजह से कि आपको 2024 के इलेक्शंस में नजर आता था तमाम जो रिजल्ट्स थे उसमें 18 से 24 साल का जो वोटर था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मेजॉरिटी जो एक मेजर वोट बैंक है वो 18 से 24 साल का वो नौजवान है। पीपल्स पार्टी का भी वोट बैंक है, नून लीग का भी वोट बैंक है, मैं कहती हूँ एमक्यूएम का भी कराची का वोट बैंक है। लेकिन जो गैलप का कि जी नौजवानों के नुमाइंदे इमरान खान नहीं है, नौजवानों के नुमाइंदे तो बिलावल हैं, क्योंकि बिलावल खुद नौजवान है। तो साथी जावेद साहब, एक तो ये कि हम चूंकि पहले जी अब अगर आप इजाज़त दें मैं वापस आता हूँ आपके पास। साथी साहब, अब इसमें एक तो हम जाहिर है जब 27वीं तरमीम हो रही थी, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया, तो उस वक्त भी कहीं पहले डिस्कशन चल रही थी, लेकिन बाद में हमारे सामने आई जब बिलावल साहब ने ट्वीट की थी, तो इसी वजह से लोग शक कर रहे हैं कि बातचीत हो रही होगी लेकिन अभी बताई नहीं जा रही। और दूसरा ये कि चलिए इस बात पर तो आपका जो मौक़िफ़ है वो बिल्कुल उसमें कोई लचक नहीं है 18वीं तरमीम के हवाले से, लेकिन नौजवानों की या 18 साल से 25 साल तक के लोगों से वोटिंग राइट ले लेना, क्या इस पर पीपल्स पार्टी हुकूमत की बात मान सकती है अगर कोई इस तरह की चीज़ डिस्कशन में आती है? देखें, जब कोई चीज अगर डिस्कशन में आएगी तो उस वक्त जाहिर सी बात है, आपको पता है नवीद कमर साहब, शेरी रहमान साहिबा और जो है नाइक साहब जो है वो गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी को गवर्नमेंट के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। जब भी कोई डायलॉग होता है, जब उस वक्त फॉर्मली कोई बात आएगी तो देखा जाएगा, लेकिन अगर इस वक्त
ایز پیپلز پارٹی مجھ سے میرا پرسنل ویو یہ ہے کہ نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی اس چیز کو سپورٹ نہیں کرے گی. 18 سال میں جب شناختی کارڈ بنتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ جس کا آئی ڈی کارڈ بنتا ہے، جب آپ اس کو شناخت دیتے ہیں تو اس کو ووٹر رائٹ بھی ہونا چاہیے، جو کہ ہے اس وقت. اب مجھے نہیں پتا کہ نون لیگ کے دماغ میں یا نون لیگ کا جو لیگل سائڈ ہے ان کے دماغ میں یہ بات کہاں سے آئی ہے، لیکن میں اس وقت تک یہ بات کہوں گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس ایسی کسی تجویز کو جس سے لوگوں کے ووٹنگ رائٹ افیکٹ ہوں گے اس کو سپورٹ نہیں کرے. صحیح ہے. شفقت عباس صاحب، یہ 28ویں ترمیم 26ویں ترمیم کے موقع پر تو ہم نے دیکھا تھا کہ آپ کو بڑا مشاورت کی گئی آپ لوگوں سے، بلکہ آخری دن تک آپ لوگ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ اور مولانا فضل الرحمان صاحب ملاقاتیں رہیں، پی ٹی آئی کا جو سارا وفد ہے وہ ساتھ میں شامل رہا. ابھی 28ویں ترمیم کا بہت چرچا سن رہے ہیں، کیا پی ٹی آئی بھی آن بورڈ ہے؟ اچھا، پہلا تو میں تھوڑی سی بات کر دوں کہ 26ویں کی حد تک تو ہم مشاورت میں ایک مرحلے تک شامل ہوئے تھے، لیکن 27ویں میں تو مولانا صاحب کو بھی نہیں پتا تھا. 27ویں میں آپ کی ضرورت نہیں تھی نا، نمبر پورا ہو گیا. نہیں، مولانا صاحب کی بھی ضرورت نہیں، ان کی بھی ضرورت نہیں، ان کی بھی نمبر پورے تھے. تو اس حد تک تو 26ویں میں ہم تھوڑا دیر بیٹھے، اس کو دیکھا، مولانا صاحب کو بھی سمجھایا کہ یہیں پہ چیزوں کو ہولڈ کریں، یہ یہاں پہ رکنے والی نہیں ہے، اور جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں یہ کر کے رہیں گے. تو شاید مولانا صاحب اس وقت ہمارے ساتھ رک جاتے تو نہ 27ویں کی نوبت جاتی، نہ 28ویں تک کام جاتا، لیکن بہرحال انہوں نے جو بہتر سمجھا. تو 28ویں جو ترمیم ہے اس کے بارے میں تو شاید ابھی تک پیپلز پارٹی کو بھی نہیں پتا پورا کہ کیا ہونے جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کو بھی پتہ نہیں کتنا ایک پتہ ہے. نہیں، مگر دیکھیں نا، پیپلز پارٹی اگر کہتی ہے کہ 18ویں ترمیم پہ کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی تو کوئی کیسے کروا لے گا؟ بس پھر کیسے ہوگی یہ بات؟ تو آپ کو کنونس کرنا پڑے گا، ڈائیلاگ کرنا پڑے گا، ڈسکشن میں لانا پڑے گا، اس پہ پارلیمنٹ میں یا کہیں اور بحث ہونی پڑے گی نا، پھر ہی پیپلز پارٹی مانے گی. اب سعدیہ جاوید صاحبہ تو کہہ رہی ہیں میں اس بات پہ قائم ہوں کہ 18ویں ترمیم پہ تو کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی. اللہ کرے جی. دیکھیں 18ویں ترمیم ایک ایسی ترمیم ہوئی تھی جو واقعی بہت بڑی ڈیلیبریشن کے بعد 10-11 ماہ تک اسمبلی میں ڈسکشن ہوئی اور اس کے بعد وہ پاس ہوئی تھی. تو ایک جینوئن قسم کی ترمیم تھی وہ. تو ہم بھی نہیں چاہتے کہ اس میں کوئی چھیڑ چھاڑ ہو، لیکن کی تو جا رہی ہے. لیکن اس میں ایک مسئلہ تو یہ ہے نا کہ وفاق کے پاس کچھ بچتا نہیں ہے. این ایف سی ایوارڈ کے تھرو سارا پیسہ صوبوں کے پاس چلا جاتا ہے، تو قرضے اتارنے کے لیے، ڈیفنس بجٹ کے لیے اور چیزوں کے لیے وفاق کے پاس کچھ بچتا ہی نہیں ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ موقف تو وفاق کا درست ہی ہے؟ ٹھیک ہے جی، بات تو ہو سکتی ہے اس پہ کسی حد تک، لیکن دیکھیں اس چیز کو لے کے آئیں اسمبلی میں، اس پہ ایک اوپن ڈیبیٹ کروا دیں شروع، کہ یہ مسائل ہیں جی، بتائیں، سارے ممبران بیٹھے ہیں، ہمیں یہ مسائل درپیش ہیں، ہمیں ان چیزوں پہ حل چاہیے. ایسا کیوں نہیں کرتے؟ یہ چوری کی، یہ چھپ کے، اور پھر جب چوری پہ کام نہ آئے تو زوری کی. یہ کیا ترمیم ہوتی ہیں؟ کیا اسمبلی کس لیے ہے؟ اسی ڈسکشن کے لیے ہے نا، کہ ملک کو یہ مسائل درپیش ہیں، کوئی وے فارورڈ ہم نے نکالنا ہے تو کیا کرنا ہے. تو بھائی بیٹھیں، آخر ہم بھی ممبران ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہے، مسلم لیگ نون بھی ہے، JUBI بھی ہے، MQM بھی ہے، سب کے سامنے ایک مسئلہ رکھیں اور وہاں پہ اس کی ڈسکشن شروع کر دیں، تو کیوں نہیں حل نکلے گا. لیکن آپ نے جو کچھ بھی کروانا ہے وہ ڈنڈے کے زور پہ جب کروانا ہے. آپ کو نہیں یہ چاہیے کہ پارلیمنٹ کی کوئی سپرمیسی ہو، آپ کو نہیں اس بات کا احساس کہ پارلیمنٹ میں چیزیں ڈیبیٹ ہو کے آگے آئیں، تو پھر اپنی مرضی سے جو مرضی. یہ جو بھی رانا صاحب نے سٹیٹمنٹ دیا پہلے، اگرچہ بعد بھی ان کا سٹیٹمنٹ یہ آیا کہ نہیں اس طرح کی چیز نہیں ہونے جا رہی ہے، لیکن 18 سے 25 سال کے درمیان کا جو عمر کا ووٹر ہے وہ سمجھتے ہیں انہیں ووٹنگ رائٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ پہلے بھی بات، کچھ چند مہینے پہلے بھی یہ بات اٹھی تھی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر قانون ساز 25 سال کا ہونا چاہیے تو پھر قانون ساز کو منتخب کرنے والا بھی 25 سال کے کم از کم ہونا چاہیے. میں بات آپ کو بتا دوں کہ ایک 18 سال کا لڑکا وہ شادی کر سکتا ہے، وہ گاڑی چلا سکتا ہے، وہ لیکچرر ہو سکتا ہے 21 سال میں، 20 سال میں، ہو سکتا ہے 21 سال میں نہیں، وہ کروڑوں روپے، اربوں روپے کی بزنس ٹرانزیکشن کر سکتا ہے، کیونکہ قانون اسے میجر کہتا ہے. تو وہ صرف اتنا بھی نہیں سمجھ سکتا کہ جی میرے لیے میرا نمائندہ کون سا بہتر ہونا چاہیے. 23-24 سال میں تو بچہ PhD کر لیتا ہے، PhD کر کے. اور پوری دنیا میں ایسا نہیں ہے. آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟